बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन जो होता है वो उन मौज़ूआत पे बात करने का होता है जिनके ऊपर मेन स्ट्रीम विज़डम के अंदर बहुत कम लोग शायद बात करते हैं, और शरीयत की हदूद में रहते हुए उसको करना जो है वो और ज़्यादा मुश्किल होता है। आज हमारे पास एक ख़ातून है शाहिदा बीबी के नाम से। इनके मसाइल क्या हैं, क्या वो मसाइल सही हैं, क्या वो मसाइल गलत हैं, क्या वो रूहानी हैं, क्या वो जिन्नात के मामलात हैं, या वो कोई और मसला है, इस पे बात करेंगे। उनकी कहानी सुन के हम सारे साथ जो बात करेंगे इस मौजू पे, महमूद चिश्ती साहब अस्सलाम वालेकुम सर। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे साथ होंगे जनाब मुसद्दक शाह साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। दाढ़ी आपको बहुत अच्छी लग रही है, शुक्रिया जी, मेहरबानी। आप मज़ीद हैंडसम हो गए हैं, मेहरबानी जी। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। कारी शफीक साहब अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले तो आप सबकी इजाज़त से शाहिदा बीबी का जो इशू है, जो कहानी है, जो मुद्दा है, उसको सुनते हैं, फिर उस पर राय लेते हैं, तज्जिया लेते हैं, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह कि एक पेशेंट आता है डॉक्टर के पास और उसकी कहानी सुन के उसका डायग्नोसिस सही गलत हो सकता है, लेकिन जब तक आप सुन नहीं लेंगे कि पेशेंट को तकलीफ़ है क्या, तब तक आप अपनी राय कायम नहीं कर सकते। शाहिदा बीबी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। शाहिदा बीबी, आप कहाँ की रहने वाली हैं? मैं लाहौर से हूँ। लाहौर से हैं आपकी। मुझे अगर पसंद करें, आप जिस बात का जवाब ना देना चाहें आप ना दीजिएगा। आपकी कितनी उम्र है तकरीबन? पता नहीं है, शनाख्ती कार्ड के जरिए पता चलता है। मेरे ख्याल में 50 के करीब होगी। बच्चे हैं आपके? मेरे 2 बेटे और 2 बेटियाँ। माशाल्लाह। पढ़ते हैं, ये शादीशुदा हैं? नहीं, पढ़ा नहीं सकी। बच्ची तो बिल्कुल नहीं पढ़ी। एक बच्चे को 8 पढ़ा है, एक को 9। बच्ची को भी 9, छोटी सबसे जो वो नहीं पढ़ सकी। और शौहर क्या करते हैं आपके? मियाँ भी फौत हुए, हाँ 2 महीना 1.5 हुआ। तो शाहिदा, आप ये फरमाइए कि आपका ज़रिया माश इस वक्त क्या है? मसलन आपकी घर की आमदनी कैसे चलती है, घर का खर्चा कैसे पूरा होता है? एक बच्चा ज़ियारत के साथ होता है, एक बच्चा जूतियों का किसी का काम का है। जब से बाप को पहले संभालता रहा, अभी उसके बाप फौत हो गया, एक्सीडेंट 7 साल 8 साल रहा, उसको बच्चा संभालता रहा, अभी फौत हुए हैं वो। तो बहुत दिनों से हम लोग परेशान। ये जो मसला है जिसको कि आज आप हमारे साथ शेयर करेंगी, ये आपको कब से है? ये पहले मेरे अब्बू पे था, वो सऊदी अरब में होते थे। अच्छा। उनकी डेड बॉडी वहाँ से आई थी, तो हम लोग किसी के पास बच्चे भाई गए, तो उन्होंने कहा कि पहले तो 3 महीने उनकी लाश ही नहीं मिलती रही ना, सऊदी अरब से। हाँ जी। तो हम लोग ढूंढते रहे। भाई एक थे छोटे, वो काम करते थे सऊदी अरब में? जी। अच्छा। वो रोटी प्लांट पे थे। ठीक। और अच्छे बहुत थे हमारे बाप ना। ठीक। ये कब का वाकया है? ये बहुत हमारे शादी से 1 साल पहले। कितना साल हो गए होंगे तकरीबन? पता नहीं, मेरे ख्याल में हमारी शादी को 30-35 साल। ठीक हो गया। वहाँ से 6 महीने बॉडी मिली नहीं? 3-4 माह मिली नहीं। फिर वो बॉडी तो मिली। फिर मेरे भाई किसी के पास गया, तो उन्होंने बताया कि आपके अब्बा पे ना किसी ने कुछ किया। आप क्या मेरे पास लेने आए हो? भाई ने पूछा, अब बताओ। तो से बिल्कुल किसी को ज़हन गुमान में नहीं कि हमारे साथ क्या है या क्या नहीं। हम यही समझते रहे कि अल्लाह की तरफ से ना कोई तकदीर हमारी है। तो यहाँ उनको वो बीमारी, यहाँ कैसे फौत हो गए, ये कुछ नहीं। उन्होंने कहा कि भाई आप क्यों आए हो? आपके अब्बा को किसी ने ना तवीज़ात दिए हुए हैं, कुत्ते को डाले तो मर गए हैं, तो जाओ जाके देखो घरों में ना तुम्हारे फलां औरत भी आ रही है, फलां तुम्हारे मोहल्ले से आ रही है। उन्होंने सबके नाम बताए? जी उन्होंने। अच्छा। हालांकि वो उनको जानते नहीं थे? नहीं, कुछ भी नहीं, बहुत दूर थे यहाँ से, लाहौर से। अच्छा। मतलब दूसरे शहर में। ठीक। मैं थी, मेरी वालदा थी और 2 भाई था, भाई का दोस्त जो लेके गया था। ठीक। तो हम लोग आप उनके पास क्यों गए थे? आपको शक था कि आपके वालिद को किसी ने कत्ल किया है? नहीं, कुछ भी नहीं, शक नहीं, कत्ल नहीं किया जी। तो वहाँ पे बस ये कहते हैं, या वो बाबा जी ने बताया। तो उन्होंने कहा कि इनको ना किसी ने आपके कुत्ते को ना तवीज़ दे के तो मारा गया। हम बेख्याली में अपने, उस वक़्त बच्चे और थे, मैं जैसे छोटी साल में, तो अभी शादी हमारी हुई थी ना, तो करके वापस सऊदीया में चले गए थे। तो वहाँ से फिर वो मिले नहीं। तो बाद में उनके पास उन्होंने कहा कि ये तवीज़ आप ना वो उसमें बांधो, मशीन में, यहाँ क्या कहते हैं वो चरखे में। भाई ला के रखा। हम उस वक्त जवानी में थे, तो बच्चों की तरह से घूम फिर रहे थे। तो उन्होंने सूरत यासीन नहीं पढ़ने के लिए दी, जाओ जाके देखो, अब तुम्हारे घर में पता चल जाएगा। तो थोड़े दिनों में ना, दूसरे तीसरे दिन में जब वो भाई ने मशीन से चलाया, तो थोड़े दिनों बाद ही पता चल गया कि अब्बू की ना डेथ सऊदी अरब में हो चुकी है। ये तो कैसे पता चला था? खत आ गया या फोन आ गया? नहीं, एक चचा थे वहाँ, उन्होंने बता दिया। ठीक है जी। तो उन्होंने बताया, तो वो फिर उनकी लाश लेके 3 माह के बाद वहाँ से आए।
वो भी अंगूठे से पहचानी गई ना, तो वो अंदर नहीं जाते थे जहाँ पे वो लाश रखी। कहते हैं मेरे से अपने भाई को मैं कैसे पाकिस्तान लेके जाऊँ, कैसे देखूँ। ठीक। वो बस भाई का और मेरे पापा का ना अंगूठा मिलता था। ठीक, आपके वालिद के इंतकाल हो गया, 3 महीने बाद हाँ जी। उनकी डेड बॉडी आ गई, आपको किसी ने बताया कि उनको मारा गया है तावीज़ करके जी। और आपके घर से फिर तावीज़ वगैरह निकले भी? नहीं, ये और नहीं कि उन्होंने पास मना किया था। अच्छा। वालिदा को ये आप अपने घर पे कंट्रोल करो, तो आपने मुझे मना किया कि सबस कपड़े कभी भी आपने नहीं पहने, जबकि 2 सूट मेरे पास थे सब। तो अच्छा। कहने का जाओ तुम्हारे ट्रंक में 2 सबस सूट पड़े हुए हैं, उनको कभी भी नहीं पहनना। अच्छा, वो आपको नहीं जानता था लेकिन उसको ये नहीं, पता था कुछ कि भी आपके नहीं। ट्रंक में नहीं, 2 कुरान सबस नहीं सूट मानी, पड़े हैं कुछ आपके? भी नहीं, अच्छा। कुछ भी नहीं सरगोदे तो फिर आपने सबस सूट नहीं पहने कभी? नहीं, कब नहीं, उस वक्त की बातें पहनते रहे, नहीं मना किया, मैं नहीं ठीक हो मना गया। हुई। फिर इस बात का ये खत्म हो गई बात, फिर इसके बाद? हम वैसे ही चलते रहे जैसे हम रूटीन में चलते रहे ना, कुछ जी, भी जी। नहीं ना। मियाँ भी बाहर ही होते थे सऊदी अरब में ना। जी, जी। हमारे अब्बू उनको लेके गए थे। तो फिर उसके बाद वो आ गए तो उन्होंने डेड बॉडी आई, हमारी डेड बॉडी पे ना वो हमारी खाला लेके आई, जिनका उन्होंने बाबा जी ने बताया था मरने पे ना। बहन छोटी वाली मुझसे वो उनसे लड़ी कि आप हमारे बाप पे क्यों आई हो, क्योंकि हमारे बाप को तो मारा गया, हमारे बाप को तो आप लोगों ने ये किया। वो कहने लगे हमने नहीं किया। वो दूसरे दिन वो जो होती है देख गए उसकी नहीं होती मरने वाले ऊपर, कहने लगी मैं तेरी माँ की बहन हूँ, मेरा ख़त्म पे बनता है तेरे बाप की देगे देनी। बस पता करे कि वो रुल गई थे कि वहाँ पे किसी ने भी उठाई नहीं, उन्होंने कहा उठा के ले जो हमारा बाप मर तो गया। ये तो एक खानदानी लड़ाई हुई ना? नहीं नहीं, खानदानी लड़ाई नहीं, वही तवीज़ों का हमारे जेहन में फिर आ गई ना, छोटी बहन के और भाई के वो पड़ी रही क्या तवीज़ हमारे बाप को डाली। अच्छा शायद ये बताओ कि अब इस वक्त क्या मसला है? अब मसला ये है कि हम घर में रहते से सुकून से, ये भाई नहीं पता कि क्या होता है घर में क्या नहीं हो रहा। कभी कपड़े गुम हो जाते, कभी पैसे, कभी कोई कोई ना कुछ होता ही रहता था। तो मेरे जो थे ना घर में, हमारे प्लाट में अनार का दरख्त था, मियाँ ने खुद ही छोटा सा लगाया था, जैसे बिल्कुल मुन्ना सा, जैसा महक नहीं है इतना जी। सा। तो उन्होंने खुद ही परवरिश की, उसी के अनार भी थे, अमरूद भी थे। अच्छा। अमरूद भी इसी तरह से मेरे ख्याल में 10 से 12 साल की बात है। तो वो इस तरह से जले के जैसे वो जो रोशनी नहीं तेज होती, इस तरह से मैं थी और मेरी बेटी, हम लोग बाजार- पौधा जल गया या आग लग गई? आग लगी ना, वो रोशनी वाली थी आग, काली वाली नहीं थी, जैसे तो नहीं होता वो लाइट होती है अच्छा। पीले वाले ये आग कब लगी, दिन को या रात को? रात का टाइम था, साथ हम लोग ना बाथरूम में जाने लगी। अच्छा। हम लोग बाथरूम में नहीं गए तो कोने में जाके लग गई है, हमसे गलती हो गई, हम अंदर भाग के आते तो अपने को अपने नहीं ना देखते, हम देखती रही कोने में, या अल्लाह ये क्यों लगा रहा है। उस वक्त हम भी थोड़े से तो वो थे। खाली प्लॉट था जहाँ पे दरख्त पौधे थे? जी तो शायद हो सकता है कोई चरसी वरसी हो या कोई ऐसा नहीं नहीं शख्स हो? नहीं। फिर मियाँ ने बहुत सारे लोगों को दिखाया गया कि अच्छा। भाई हमारे प्लाट में आग लगी है, बहुत दिनों बाद, बहुत सरसे बाद। तो कोई पौधा ये दोबारा से को माली सही का, उन्होंने कहा नहीं ये जड़ों से आग लगी। हम इस चीज़ पे भी नहीं गौर किया कभी। अच्छा। फिर वही नादानी की बातें रहती रही। हाँ। फिर इस तरह से एक नजी थोड़ा सा वक्फे के बाद नहीं, कहीं भी नहीं गए, बिल्कुल कहीं कुरान नहीं मानी नहीं गए, ना किसी डॉक्टर के पास, कुछ भी नहीं। बस चीज़ें गुम हो जाती थी। कभी चीजों से दवाई- मतलब क्या गुम हो जाता था घर से? पैसे, ओ सॉरी, क्या कपड़े कट जाते थे, अच्छा। छिंटे पड़ते थे खून के, यूं कोई घर में पानी के छिंटे पड़ जाने। हमें शक था कि शायद हमारी बैठक में कोई किराएदार नहीं है। वो मेरी अम्मी कहती थी वो करती है तेरे पे ना, कि तेरे को वो चाय पी लेती, तेरे से रोटी खा लेती, तो तेरे पे यही करती है कि मेरे को ये कर। आपका घर कितना बड़ा है? एक एक कमरा है, 8 मरले का, लेकिन एक एक कमरा है। सबके पास, बच्चों के पास आया हुआ? नहीं नहीं, बच्चों हाँ। की नहीं, वो जो होती है फैमिली, ज्वाइंट फैमिली। जॉइंट फैमिली में रहते हैं। तो आपको क्या शक है कि कौन करता है आप पे जादू? बस अपने ही वो फिर बताया ना, सामान रखा तो हम लोगों ने पूछा कि भैया आप क्यों करे। काफ़ी अर्सा हम लोग उनसे नहीं रब्ता रखा, बहुत देर तक। अच्छा। जबकि मैयत पे भी भाई ने और बहन ने उठा दिया उनको, मैं बड़ी थी, मैंने नहीं कुछ कहा ना कोई बात की। तो उसके बाद बहुत सारे हालात इतने हो गए कि बुरे से बुरे होते रहे। कभी ये सोचा भी नहीं था कि हम यूं से यूं हो रहे हैं। यूं से यूं हो रहे हैं से क्या मतलब है? कि मतलब हमारे पे तवीज़ हो रहे हैं या हमारे पे बीमारी, इस तरफ भी कोई तवज्जो नहीं थी। भाई को हो जाता था, बुखार होता, सर दर्द, कभी डॉक्टर से दवाई ले लिया यूँ। हाँ। तो एक दिन बस थोड़ी सी किसी से बात की तो उन्होंने कहा कि बहन आप पे तो कुछ हो। बच्चों पे मैंने कहा मेरे बच्चे नाफरमान भी नहीं है, तो क्या हो रहा है, मेरे बच्चे जो काम में नहीं जाते ना आते हैं तो बात भी नहीं सुनते। तो उन्होंने कहा बहन आप पे ना किसी ने कुछ किया हुआ, आपका को अपना। मैंने कहा यूँ मुझे तो नहीं समझ आ रही, मैं क्या करूँ। अच्छा। बस इस तरह से बिगड़ते हालात इतने हो गए हैं ना। फिर हमारी वो चचा की बेटी आई थी,
वो आई थी, उनकी बेपोती थी तो वो 5। जो बताते थे आपको कि सब्ज रंग के जोड़े पड़े हैं आपके संदूक में, आप उनके पास दोबारा नहीं गई पता करने के कौन आपको तंग कर रहा है? नहीं, वो मिले ही नहीं। 12 साल पहले मैं अब अम्मा गए थे, नहीं मिले वो। दोबारा कहते थे वो चले गए वहाँ। तो अब जो शख्स आपको बता रहा है कि आपके घर में तावीज़ हो रहे हैं, वो ये नहीं बता रहा तावीज़ कौन कर रहा है? बताते हैं, लेकिन क्या करें, मेरे पास इतना पैसा नहीं मैं रूलूँ ना, मेरे पास टाइम है मैं किसी को इतनी अपनी मतलब सेव करती। मैया 7-8 साल पे 4 पाए थे, टांगे भी मैया ने कहा, एक दिन मैंने उनको खर्चा दिया कि ये घर का खर्चा करो, मैं अपने पास ले आई थी कि चलो ये किराए पे भाई रूल रहे, मैं इनको अपनी भावज को ले आऊँ। लेकिन मेरी भावज ने ना मेरे पे ऐसा किया कि उसने, मैंने एक दिन पूछा भाई खाना नहीं बनाया, उसने मुझे जूतियों से मारा, इतना जूतियों से मारा। मेरी माँ को दुख हुआ, मियाँ को भी दुख हुआ। मियाँ ने बोला बुरी औरत, तूने, मैंने मना किया था ना कि इसको नहीं रख, तूने कहा कि नहीं मेरी बहन भी है, भाभी भी है और खाला की बेटी, मैं इनको किराया कराया के घरों में धक्के खाएगी, चले मेरे पास रह ले। वो रहती रही, उसने मुझे जूतियों से मारा, ये अम्मा ने भी देखा, मियाँ ने भी देखा। अच्छा शायदा जूतियों से मारा उसने, ये बुरी बात की, ये तो बदअखलाकी है, इसका जादू से क्या ताल्लुक है, ये नहीं, फिर तावीज़ से क्या बताती हूँ ताल्लुक ना। है? फिर थोड़े दिन बाद मियाँ की टांगे टूट गई, वो फैक्ट्री में काम करते थे कि उनके पेट में पानी पड़ा हुआ था और जिगर उनका खराब हो रहा था। वही जो ऐसे मसलों में ना हमने कोई तवज्जो किसी तरफ नहीं कुरानी मानी, जिससे बढ़ के मैं कुछ नहीं कह सकती। तो कोई तवज्जो नहीं ना डॉक्टर की ना उनकी, बस डॉक्टर की ट्रीटमेंट करवा रहे थे। उन्होंने जो फैक्ट्री ज्वाइन कर ली कि चलो मेरा यहाँ पे ना इलाज होता रहेगा, कि मैं इलाज नहीं करवा सकता, चलो मुझे डॉक्टर से ना फैक्ट्री की तरफ से इलाज हो। आपको अभी मसला है क्या? आपको लगता है कि आपके घर पे तावीज़ जी, है, जी। जादू है, जिन्नात है, जी, साया जी। है, क्या मसला है? साया भी डर भी लगता है, नमाज नहीं पढ़ती, कुरान अच्छा। पाक नहीं पढ़ती। अम्मा को 4 साल हो गए मरे, मेरे घर पे इधर मरी थी। उस वक्त मैं पढ़ भी लेती थी और नमाज तो भी। बहुत से लोग कुरान नहीं पढ़ते, बहुत से लोग नमाजें नहीं पढ़ते, शायदा इसमें जादू नहीं, टोने डर की क्या बात लगता है? है। दिन के वक्त भी मुझे 8:30 सुबह उठ रही हूँ ना आज भी, तो डर लगता है। 8 से पहले उठना मेरे लिए मौत है, कमरों से बाहर निकलना सेन में। रात को उठती हूँ, बच्ची को उठा के उठती हूँ कि उठ बे बाथरूम में चले, कभी भी मैं नहीं उठी। अच्छा ये अभी घर में बुढ़े हो किसी रहे हैं। और को भी मसला है जो सारे आप... डरते हैं, बच्चियां भी डरती, रिश्ते आते छूट जाते हैं। बेटे का भी थोड़े हाल ही में किसी ने रिश्ता दिया। अब बेटियां किस चीज से डरती हैं? वो भी खौफ आता है, उनको भी ऐसा लगता है जैसे कोई पीछे आवाजें दे रहे हैं। पीछे आवाजें दे रहा, बेटों मुझे को भी दिन यही में- लगता है? जी, मुझे दिन में आता है। बेटों को भी यही लगता है? नहीं, बच्चे तो बेचारे काम पे चल जाते, उन्होंने अच्छा ये बताइए कि आपको मैं ज्यादा क्या- डर दिन के वक्त लगता है, शाम के वक्त या रात के वक्त? शाम रात को तो नींदर भी पता नहीं, कोई 20 साल हो गए मेरी, जब से मियाँ को भी 17 साल हो गए एक्सीडेंट में, वो ही पड़े हुए। तो वो पहले उनको पेट का मसला था, वो पानी पड़ा, हम यही समझते रहे इनको बीमारी। तो बाद में अब उनको आपने कभी अपने घर में से तावीज निकाले हैं? नहीं, तो आपको कैसे शक आता है कि भाभी तावीज करती है या कोई भी घर में तावीज करता है? ये बस कैसे शक बताए जाने पे डर आता है, खौफ आता है, तो ये देख के। बताए जाने पे मतलब जी, किसी फिर मैं आमिल एक के जगह पास गई आप थी, जाती हैं उन्होंने- तो वो बताते हैं आपको? जी ऐसा ही है ना? जी जी। ओके आप मेरे साथ रहिएगा, एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वापस आते हैं और अपने पूछते हैं कि ये सारी कहानी को वो किस तरह से डायग्नोज करेंगे। लोगों के कहनों पे इन्होंने यकीन किया है, आमिलों के, सच हो सकता है झूठ हो सकता है, कि इनके ऊपर लोग जादू या ताबीज़ करते हैं। वापस आइए। बिस्मिल्लाह। शाहिदा की बात जो है वो सारे लोगों ने बड़ी तफसील के साथ सुनी। सबसे हमारे जो दूर भाई हैं दाऊद, दिलों से दूर नहीं है वैसे, राब्ते से दूर हैं इस वक्त। दाऊद जी, दाऊद आपने ये बात सुनी सारी, आप इस पे अपना एक प्रोफेशनल तबसरा कीजिएगा कि आप इस कहानी को किस तरह से देखते हैं और आपके ख्याल में डायग्नोसिस क्या है आपका? बिलाल भाई अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले ये कि मैं इस सारे मामले को बड़े ध्यान से सुना भी और मैंने इसके ऊपर पूरी तहकीक की है, और जो मेरे सामने जो इनकी पूरी तस्वीर आ रही है मैं उसको बताना चाहता हूँ आपको कि वो मामला क्या था। जी जी। बेसिकली इनके जो मियाँ जब बाहर जाते हैं, बाहर का मुल्क का सफर और खानदानी जो है वो जेलसपन और जो हसर जो है वो उजागर होता है। ठीक। तो ये कोई औरत जाती है किसी बंदे के पास, किसी आमल के पास जिसकी उम्र 40 से 45 साल की होती है। अच्छा। वो उसके ऊपर तकरीबन 5, 6, 7 तावीज़ात और अमल करता है। ये जो अमल किए गए थे ये बेसिकली किसी नहर के किनारे और जमीन में दबाए गए थे। ये अमल ये थे कि इनकी खैर बरकत, तरक्कियां, अरूज और इनके मामला खराब हो जाए। ठीक। ये जब अमल किए गए, इन अमल में एक चीज ये रखी गई कि वो जो चीज तावीज़ात के जरिए जो चीज हवाई चीज मुकर्रर की गई वो एक गिरोह और एक जिन की शक्ल में थी।
جس کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ دور سفر کرتی ہے اور جا کے کسی بھی بندے کو پکڑنا ہو تو وہ پکڑ لیتی ہے. تو آپ کے خیال میں وہ جو ان کے والد کی ڈیتھ ہوئی وہ بھی اسی وجہ سے ہوئی؟ جی، جو استخارہ میں یا جو روحانی طور پہ عمل کر کے جو میرے پاس چیز سامنے آ رہی ہے پوری میں نے ایک وہ اس کی بنائی ہے کہ میرے سامنے جو معاملہ کیا تقریباً میں نے 3-4 شعبوں سے دیکھ رہا ہوں، ایک نیمرولوجی سے، ایک ٹیرو کارڈ سے، ایک روحانیت سے اور خاص کر عملیات سے اور سورہ مزمل سے. جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ جب ان کی وہ جو دیور جو بندہ تھا وہ دور سفر پہ جاتا ہے، بیسیکلی رزق کو کاٹنے کے لیے کیا گیا تھا کہ کہیں یہ لوگ ترقی نہ کر جائیں اور ان کے حالات نہ ٹھیک ہو جائیں. یہ 45 سال کی آپ نے 40-45 سال کی جو خاتون بتائی کہ وہ یہ کرتی ہے، وہ ان کے رشتہ داروں میں سے ہے؟ جی، وہ ان کے رشتہ داروں میں تھی اور وہ عمل کیا گیا رزق کی تنگی کے لیے. وہ چیز اب بھی موجود ہے. وہ جو چیز ہے اس کی ڈیتھ کے بعد بھی ان کے گھر آتی ہے کیونکہ وہ تعویذات وہاں سے بالکل نہیں نکالے گئے، وہ وہیں پہ موجود ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جادو کا جب تک علاج نہ کروایا جائے، اس کو ختم نہ کیا جائے تو یہ نسل در نسل بھی چلتا رہتا ہے. اب ہوا یہ ہے کہ ان کی موت کے بعد اب یہ جو وہ چیز ہے وہ جو نظر آتا ہے وہ ان کے گھر آتا ہے، وہ ان کی چیزوں کو خراب کرتا ہے. اور خاص کر اس وقت ٹارگٹ شہادہ کی صحت ہے، جو انہوں نے ابھی نہیں بتایا کہ میری صحت دن بدن ویک ہوتی جا رہی ہے. شہادہ کی صحت کا ویک ہونا، کمزور ہونا اور ان کی طبیعت خراب رہتی ہے، کندھوں پہ وزن، سر پہ دباؤ، جسم پہ کچاؤ، نیند کا. داؤد بھائی ساتھ رہیے گا میں باقی لوگوں کی بھی رائے لے لوں. شاید آپ کی طبیعت کمزور ہوتی جا رہی ہے وقت کے ساتھ ساتھ، یہ عمر کا تقاضا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے؟ جب اچھے وقت تھے نا، جیسے بچے ہیں نا چھوٹے والے یہ والے تو تھے ہم شادی یہ مجھے کولوں سے نا گوشت جیسے وہ نہیں ہوتی کیا کہتے ہیں کاویہ کولوں میں جیسے کسی نے لگایا تو اس طرح سے اترتا تھا. تو مجھے اتنی درد ہوتی تھی پہ کہ مجھے یوں کیوں ہو رہا ہے. میں سمجھتی نہ کسی ڈاکٹر کو بتا سکتی، کچھ بھی نہیں. میاں کا تو خیر ایکسیڈنٹ بہت دیر پہلے ہی ہو چکا. ابھی بھی آپ کو کمزوری محسوس ہوتی ہے، کندھوں پہ بوجھ محسوس ہوتا ہے؟ شکل بگڑ گئی، آنکھوں پہ ہے نا، تو میری آنکھوں سے کسی نے مطلب میں کسی سے بات نہیں کر سکتی، اپنے بچوں سے، عورتوں سے. اب یہ بات ہو گئی، میں کسی عورت کے سامنے بھی بات نہیں کر سکتی. وہ یوں کہ بات کہتے ہیں مجھے لگتا ہے میں کر رہی ہوں تو یہ میری طرف دیکھے ہنس رہے ہیں. یوں مجھے ہوتا ہے میں اب اپنے میرے ساتھ رہنا، شاید میرے ساتھ رہنا. قاری صاحب آپ اس پہ رائے دیجیے گا، کوئی سوال ہے تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جتنی بھی پوری کہانی سنی اس کا ساری کا تعلق جادو سے نہیں ہے، بس جسمانی طور پہ تھوڑے سے اثرات مجھے جو فیل ہوئے. ایک تو یہ ہے کہ سر اور کمر اور معدہ اور ٹانگیں تھوڑا سا یہ ہے، اور وہ بھی اتنا سخت نہیں. ہلاکت کا جادو اس طرح کا نہیں ہوتا جیسے یہ فرما رہی ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ کیا نام لیتے ہیں، ہر چیز کو جادو سے ملانا یہ مناسب نہیں ہے. اب زیادہ لیں عمومی طور پہ کہ کون سی چیز جادو سے متعلق ہے اور کون سی چیز معاشرتی ہے. اب ہلاکت بھی باہر سعودیہ سے ہوئی ہے یا وہ بھی ہلاکت جادو سے ہے. اور اسی طرح آپ کے خیال میں کون سی چیزیں جادو سے ہیں اور کون سی نہیں ہیں؟ ان کی صرف جسم کی بیماریاں ہیں، شائدہ کی. ہاں شائدہ کی بیماریاں ہیں، وہ جادو سے ہیں. وہ جادو سے ہیں. باقی اس کا مطلب ہلاکت ہونا، کاروبار میں مسئلہ ہونا اور یہ چیزیں جو گم ہو رہی ہیں یہ بھی کچھ جنات اور جادو سے نہیں ہو رہی. یہ کس سے ہو رہی؟ یہ ویسے عام طور پہ جو نا وہ یہ دیکھے گی تو ان کو اندازہ ہو جائے گا. چیزیں گھر میں کوئی کر رہا ہے چوری، گھر میں کوئی چوری کر رہا ہے یا آگے پیچھے ہو رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ ان کی صرف بیماریوں کا ہے. باقی ہلاکت کو جادو سے کنفرم ملانا یہ سیدھی بات ہے. یہ وہ ٹھیک نہیں. ہمارے بچے میں کوئی عادت نہیں، کچھ نہیں، اللہ کا شکر ہے. میں یہ دیکھیں شاہدہ سسٹر کچھ چیزیں ایسی ہیں بیماری نا ہم نے ٹیسٹ کروایا فیکٹری کی طرف سے، ہمارا کوئی علاج کسی کی طرف سے نہیں ہے، بالکل ٹیسٹ کلیئر آتے ہیں. تو سوکھ کے تیلا بن گئی. شوگر کی دوائی عرصہ دراز سے میں جناب میں گئی تھی ڈاکٹر قاسم کے عرصہ دراز سے پہلے 7-8 سال پہلے. انہوں نے کہا تھا کہ ان کا آنکھ کا نا وہ جو ہوتا ہے پردہ پھٹ گیا ہوا، ان کا علاج کرایا. شاید مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کے گھر میں کوئی 45 سال کی 40 سال کی کوئی خاتون ہے جو آپ کے گھر کے رشتہ داروں میں سے کوئی کمبائنڈ فیملی میں رہتی ہے؟ بتائی ہے نا. اچھا، وہ آپ کی بھابھی ہیں جو آپ بتا رہی ہیں؟ ہاں جی، وہ بھی کوئی اور بھی ہو گئے، بہت سے اب لوگ غیر ہو گئے ہیں. بہت سے بچیوں پہ، بیٹی جو چھوٹی والی جو ان پڑھ اس پہ بہت برا کیا ہوا. اس کی تو ایسی جھگڑی ہوئی کسی مولانا سے صحیح ہوئی، میں آپ کو بتاؤں گی، لائیو نہیں بتا سکتی نا. اچھا ٹھیک تو ان سے صحیح ہو گئی. آپ ساتھ رہیے گا مصدق شاہ صاحب. آپ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری بہن نے ابھی فرمایا جی کہ ہمارے گھر میں چھینٹیں پڑتی ہیں، اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ان کے گھر میں کوئی ہوائی چیز کا بسیرا ہے.
کپڑے کاٹتے ہیں، خون کے چھینٹے پڑتے ہیں، پانی کے چھینٹے پڑتے ہیں، اس سے یہ پتہ چلتا ہے ان کے گھر میں کسی چیز کا بصیرہ ہے شروع سے. وہ طبیعت کی ذاتی بیماری سے بڑھ کے ہے بات، وہ بہت زیادہ جی، بہت زیادہ. ہاں جی، اسی کے یہ استائے ہوئے ہیں، اس کی سارا بگاڑ اسی چیز کا یہ کیا انہوں نے چیز کیا ہوتی ہوا. ہے مثلاً؟ کوئی بھی چیز بھی ہو سکتی ہے. یہ جادو ہوتا ہے؟ یہ جادو سے آتے ہیں، کوئی بھی سیرا بھی ویسے بھی سیرا ہو جاتا ہے. اچھا، تو چھینٹے کیا چیز ہوتے ہیں؟ چھینٹے کیوں ڈالتے ہیں؟ یہ اپنی موجودگی کا اظہار کرتے ہیں کہ یہاں پہ نہ آنا، لیکن ان کو لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. یہ چلے جاتے ہیں، یہ اپنا بگاڑ ان کا پیدا ہو جاتا ہے. کوئی بیمار ہو جائے گا، کسی ٹانگ ٹوٹ جائے گی، کوئی ویسے اسپتال چلا جائے گا، یہ جو میڈیکل کلیئر آئے گا ان کا. ٹھیک. اب یہ جو فرما رہی ہے کہ کپڑے کٹ جاتے ہیں، یہ جو فرما رہی ہیں شاہدہ، یہ کپڑے کٹنے کو مختلف انداز ہوتا ہے کٹنے کا؟ یہ مختلف انداز ہے. ایک اس میں سے نکال لیتا ہے، کپڑے غائب ہو جاتا ہے درمیان میں سے. ایک کٹ لگتا ہے کینچی کے ساتھ. جی پتہ ہے ان کینچی کے ساتھ کٹنا ہوتا ہے. بتائیے، جو کپڑے کٹتے ہیں شاہدہ آپ کے کینچی سے کٹتے ہیں یا درمیان میں سے بس وہ نشان ہوتا تھا پہلے؟ ابھی کی بات نہیں، ابھی تو بہت تکلیفیں جھگڑی گئی ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں کہ میں ہوں کون اور کیا. بہت زیادہ رول گئی، اور رلی ایسے تویزوں والوں کے پاس نہیں، بس اپنی بیماری میں کہ میں اندر بیٹھتی ہوں تو ڈرتی ہوں. بچی تب تک پاس بیٹھے گی تو دن میں بھی. اچھا، میں آپ کے پاس آتا ہوں، پوچھتا ہوں آپ سے آ کے کہ تعویذ والوں نے آپ کے لیے کیا سلوک کیا. اس سے پہلے آپ فرما دیجیے کسی کے مرنے میں محلے میں آنا میرے ساتھ رہیے گا. ایک سیکنڈ میں بھی آتا ہوں آپ کے پاس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان کا سارا معاملہ جو ہے نا، اس میں کچھ حصہ ان کا جادو کا ہے، جس میں ارسال حواتف کا عمل کیا گیا ہے کہ موکلات کو، اشیاء کو علمی طور پر بھیجا گیا ہے. ٹھیک. اور کیا چیزیں ہو سکتی ہیں؟ ہوائی چیزیں، جیسے کچھ جنات وغیرہ. اور ان کا کن چیزوں سے تعلق ہوگا؟ کیا کیا نشانیاں ہوں گی؟ ان کی نشانیاں یہ ہوتی ہیں کہ جس گھر کے اندر وہ آ جائیں وہاں پہ بربادی کے سامان شروع ہو جاتے ہیں، بیماریاں کثرت سے، کیونکہ ارسال حواتف کے اعمال وہ ہوتے ہیں. حواتف سے مراد ہوتی ہے ہوائی چیزوں کے بھیجنے کے، جو ہلاکت و بربادی کے لیے ہی ہوتے ہیں، لیکن وہ ہلاک کر نہیں سکتے، لیکن اس طرف لے کر جا رہے ہیں. ہاں، حادثات جو ہیں وہ ان کی زندگی میں بڑھ جاتے ہیں. ٹھیک. اور پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں. اور یہ جادو ہوتا ہے؟ یہ جادو کی ایک خاص قسم. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کے گھر میں کوئی تعویذ موجود ہوگا؟ تعویذ، جادو کی ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ ضروری نہیں ہوتا کہ جادو کے اندر تعویذ موجود ہی ہو. جب ہم یہاں سے کسی فارن کنٹری کے لیے عمل کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا تعویذ وہاں نہیں ہوتا. حواتف جاتے ہیں، اشیاء جاتی ہیں جو تاثیرات پیدا کرتی ہیں، قلوب کو کبھی کبھی بدل بھی لیتی ہیں، اور بعض اوقات جو ہے وہ حادثات رونما بھی ہو جاتے ہیں. رونما ہو جاتے ہیں. تو اس کا علاج کیا ہوتا ہے؟ اس کا علاج یہ ہوتا ہے کہ اس کا باقاعدہ طور پر اس چیز کو ختم کرنا پڑے گا علم کے ذریعے سے، کہ جو یا کسی بھی چیز کے ذریعے سے. کسی بھی چیز. اچھا قاری صاحب، آپ فرما رہے ہیں کہ وہ جو خاتون کہہ رہی ہیں کہ ہمارے یہاں ایسا چور بھی کوئی نہیں ہے، تو سلسلہ نہیں ہے، آپ اس سے ایگری نہیں کرتے؟ نہیں، یہ جادو والا مسئلہ ہے. جادو سے یہ چیزیں بیماریاں آ جاتی ہے، لیکن چیزیں جیسے کہہ رہے ہیں کہ ہوائی چیزیں موجود ہیں، ہوائی چیزیں، جادو ہوائی چیز کے بغیر تو ہوتا ہی کوئی نہیں ہے. جادو ہوتا ہی جنات کے ذریعے اور شیطانوں کے ذریعے ہے. تو ہر جادو میں شیاطین کا ہونا یہ بحث نہیں ہے. میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں وہ یہ کہ آپ فرما رہے ہیں کہ ان کی صرف صحت جو ہے وہ جادو ہے، باقی کچھ نہیں ہے. وہ جو چوری ووری ہو رہا ہے وہ گھر میں کر رہے ہیں. اب وہ خاتون کہہ رہی ہیں کہ میرے ٹیسٹ سارے ٹھیک ہیں، بچے میرے چور نہیں ہیں، لیکن آپ فرما رہے ہیں کہ نہیں وہ ہے وہ بیماری. اور میں بیماری کنفرم بتا سکتا ہوں، سر میں ہے، کمر میں اور معدہ اور تھوڑی سی ٹانگے میں. یہ سارا جسم ہی ہو گیا، رہ کیا گیا بیچاری کا؟ دیکھیں سارا جسم نہیں، کچھ چیزیں ہوتی کھلانے. آپ کو کیا ہے؟ ایک کچھ بھی نہیں ہے. کچھ بھی نہیں. سر میں نہیں درد تبھی ہوتی تھی جب میرے پہ میں سو جاؤں، لیٹ جاؤں، بھائی یوں ہوتا تھا بھاری، کندھوں پہ وزن، سر بھاری. سر میں درد تو ہوئی ہی نہیں کہ گولی لے لوں. بس میاں کے مرنے پہ، اماں کے مرنے پہ پاؤں سے جان نکلتی تھی. وہ میں نے ڈیکلارون کے کیا ہوتی تھی گولی کھائی. اب میاں کے مرنے کے 3 دن وہ گھر میں رہے. میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں کہیں لے کے جاتی. 3 دن تو ان کے گھر پہ جان کی کیفیت خراب رہی. پھر میں لے کے گئی ہوں ادھر بحریہ میں، لائف ہاسپٹل میں کارڈ بنا، فیکٹری کی طرف سے گئی. انہوں نے کہا نہیں باجی. شاید آپ کی ٹیسٹ رپورٹیں ساری صحیح ہیں. میں سمجھ گیا اس بات کو. آپ نے میرے ساتھ رہنا ہے اور آپ اس آ کے اپنے سارے دوستوں سے پوچھیں گے کہ جب کوئی وکٹم آتا ہے، جب کوئی وکٹم نہیں میں کہنا چاہتا، اس کو پیشنٹ کہہ لیجیے، جب پیشنٹ آ کے آپ کو ایک چیز کہہ رہا ہے تو کیا ہم پیشنٹ کو کہہ سکتے ہیں کہ نہیں تم غلط بیان نہیں کر رہے؟ کے اندر جو ہمارے احباب ہیں ان لوگوں نے اپنی اپنی رائے دی. آپ کی رائے جو تھی وہ مختلف اس لیے تھی کہ آپ کی رائے کے ساتھ پیشنٹ جو ہے وہ اگری نہیں کر رہا. تو پیشنٹ ہمارے ساتھ لائن پہ اویلیبل ہے، آپ اس سے جو بات چاہیں کرنا وہ آپ کر سکتے ہیں. جی، میں نے جو چیزیں بتائی نا، ایک تو ٹانگوں والا، اور جو چیزیں انہوں نے بتائی ہلاکت والی، یہ چیزیں دیکھیں
जिस वक्त घर में गुर्बत भी हो, बेटे भी बात ना मान रहे हो और हलाकत भी हो रही हो, तो वहाँ फिर ये टेंशन ऑटोमेटिकली बन जाती है। नहीं जी, हुजूर, और रहा ये बात मसला जो ना, है, देखें मेरी मेरे बात सामने उन्होंने कहा, मेरे पेशेंट बेटे फर्माबरदार हैं। पेशेंट सामने आ जाए, बेटे फर्माबरदार वाला मसला जो कमर वाला मैंने बताया ना, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जाहिर हो जाती हैं और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप ज़ाहिर फरमा रहे हैं कि जो आप फरमा रहे हैं वो भी जाहिर नहीं हुई होंगी, वो जाहिर कुछ जाहिर हो जाती हैं, हाँ जो जाहिर, लेकिन ये कन्फर्म है कि सर के ऊपर इनका मसला है। अच्छा। और सर से देखें, लाजमी नहीं कि होता कि सर से बसा औकात पीछे कंधे ये पकड़े जाते हैं, बसा औकात ये है कि उसका लिंक पाँव से चलता है। सो आप जो फरमा रहे हैं कारी साहब, मैं जो इस बात से समझूं आपकी वो ये कि इन्होंने जो भी तजिया किया, इनकी जो बीमारी और सेहत की है वो आने वाले वक्त में अभी आई नहीं है। हाँ, कुछ चीज़ें हो सकती नहीं आई हैं। हाँ। तो इन हालात पे जो मौजूदा हालात हैं, इस पे आपका तजिया क्या है? इस पे तजिया ये है कि ये बावजूद रहे और ज़्यादा टेंशन में ना ये तो रहे। इलाज हो गया ना। हाँ जी। तजिया क्या है? तजिया ये है कि इसको सबको जादू ना समझे, उसको अल्लाह ताला के हुजूर तौबा इस्तिग़फ़ार करके हर चीज़ को जादू बनाएंगे ना, देखे ये किसी न किसी को निशाना भी बनाएंगे। जादू करने वाले को तौबा करनी है कि जिन पे हुआ उसने करनी है? ये अपने अमाल से करे। अच्छा। जिससे और देखें जिस तरह वो बता रहे हैं भाभी का, या इस तरह ये चीज़ें इनके घर में मज़ीद लड़ाई झगड़े का सबब बनेगी। हम जोड़ने वाले हैं, तोड़ने वाले नहीं हैं। लिहाजा इनको जितनी 50 साल ज़िंदगी बसर की है, जी जी, सब्र से की है, अब आके थोड़ा सा इस तरह नाम लेंगे, ये इनकी ज़िंदगी और ना ख़तरनाक बन जाए, परेशानी वाला सबब बन जाए। बीमारी को बीमारी समझे और परेशानी जो मुआशरती है उसको, बीमारी है नहीं बीमारी है। वो कह रहे हैं टेस्ट क्लियर है। देखें जादू भी देखें शाह साहब, जिस वक्त जिन्नात सर के ऊपर या इसी तरह घुटने के ऊपर ज़रब करते हैं ना, वो लाजमी ऑटोमेटिकली बीमारी में तब्दील होता है। वो अलग बात है कि वो मशीनों में ज़ाहिर नहीं हो रही, लेकिन बीमारी तो है। वो है सही जो आप फरमा रहे हैं, लेकिन टेस्टों में नहीं शो हो रही। हाँ, टेस्टों में नहीं शो हो रही। बहुत अच्छी बात होगी। दाऊद भाई, आपने सारी गुफ्तगू सुनी, अब आप अपना तजिया दीजिए। जो आप फरमा रहे थे पहले, क्या आप अभी भी उसी बात पे कायम है? बिलाल भाई, मैं 100% उसी बात पे कायम हूँ। मुझे इस बात की समझ नहीं लग रही कि एक बंदा आप लोगों के ऊपर जादू कर रहा है, आपके मामला खराब कर रहा है, और आप कहें कि सुलह रहमी और सारा कुछ। मुझे इस बात की समझ नहीं लग रही। और सबसे पहली बात ये कि अगर इन्होंने इस बात का अंदाजा करना है कि मेरे ऊपर जादू है या नहीं है, तो ये खुद भी तो कर सकती है ना। एक तरीका अल्लाह ताला ने दिया है, ये सूरह कौसर पढ़े, सूरह लह पढ़े, इस नियत से कि जिसने किया है उसकी फैंटी लगे और वो भी बीमार हो जाए। ये कौन सा मसला है इसको हल करने का? आपके सामने बंदा सामने आ जाएगा कि जिसने पढ़ा है या जिसने इनके खिलाफ कदम उठाया है। अच्छा, दाऊद भाई, ये हो सकता है कि आज हम इस सारी बात को सुन के ये तजिया करें कि मिसाल के तौर पे जैसे कारी शफीक भाई कह रहे हैं कि ये बातें जो मैं कह रहा हूँ ये हैं सच, लेकिन अभी जाहिर नहीं होंगी, अभी जाहिर ये कुछ अरसे बाद होंगी जाके। बिलाल भाई, कैसे हो सकता है? उनके हालात खराब है, माली मामला खराब है, तबीयत नज़र चीजें ज़ाहिर हो रही हैं। एक बात याद रखिएगा, कई लोगों को चीजें। जी, एक सेकंड खातून की बात भी सुन ले। जी खातून। बिलाल भाई, मैं बात कर रही हूँ, मैं इसलिए माजरत चाहती हूँ। मैं अपने ख़ानदान में चचा, ताए, बाप, अम्मा को 4 साल हुए मरे हुए। मियाँ थे घर में, वो भी फौत हो गए हैं। हाँ। अब मैं हूँ, मेरी एक बच्ची हो, उसकी शादी करनी, 2 बेटे हो। हमारे ख़ानदान में चचा, ताया, नाना, दादी कोई है ही नहीं। सारे तो पहले बीमारियों से मरे, नानी भी मरी, दादा भी मरे। जब से बाप के ऊपर हुई तब से सारे ऐसे यके बाद दिखे गए, जवान गए हैं। अच्छा, मेरे साथ रहना जरा, दाऊद भाई की बात सुन ले। जी दाऊद भाई, जी प्लीज कंटिन्यू। बिलाल भाई, वही बात सामने आ गई जो हम पहले कर रहे थे कि जादू नस्ल दर नस्ल चलता है। अगर इसको ना रोका गया और इस चीज को ना रोका गया तो ये भी उसी की लपेट में आने वाली है। यही तो बात कही गई है कि उस बात की तकलीफ हो गई कि जो जादू इनके पूरे खानदान के लिए किया गया, कि जो चीजें ज़ाहिरी हालत में आती थी, कई लोगों की बातनी निगाह होती है, कई लोग ज़ाहिरी आंख से देख लेते हैं। और अगर जो लोग ज़ाहिरी आंख से देख लें, उनको पता चल जाता है कि ये हकीकत है। और इसके ऊपर आप यकीन ले आए कि 100% ये बात। इसका इलाज क्या होगा दाऊद भाई? इलाज क्या होगा? जी बिलाल भाई, सबसे पहले इलाज के जो जादू किया गया है ना, या जहाँ तावीज़ात दबाए गए हैं, वहाँ अमल करके उनको खत्म किया जाए। क्योंकि बाज़ औक़ात होता है कुरानी आयत से शिफा मिलती है, सूरह फातिहा से शिफा मिलती है, सूरह मुज़म्मिल से शिफा मिलती है, मगर अमलियात एक और चीज है। अमलियात एक फन है, एक इलाज है, एक तरीकाकार है। जिस तरह सूरह मुज़म्मिल में, सूरह यासीन में जो है वो पढ़ाइयाँ होती हैं, इसी तरह अमलियात की लाइन में हांडी चलाई जाती है, अमलियात की लाइन में पुतले बनाए जाते हैं, अमलियात की लाइन में जो है वो बकरे के ये अब ये एक कंसेप्ट हो गया ना कि ठीक है, आपका पैगाम पहुंच गया। कारी साहब, आपके ख्याल में इलाज क्या है?
ایک تو یہ ہے کہ باوضو رہیں سب سے پہلے یہ، اور اسی طرح ساتھ ساتھ 2 رکعت نماز پڑھ کے نا اللہ سے دعائے حاجت کریں، 2 رکعت یہ، اور ایک جو ہے نا وہ سورۃ فاتحہ، آیت الکرسی اور 4 کل یہ پڑھ کے وہ پڑھتی رہے صبح دوپہر شام ہر نماز کے بعد، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے تو جی جو ان کے اوپر کیا گیا ہے اس کا توڑ کروایا جائے، اور اس کے بعد اس کی کیل کروائی جائے تاکہ ان کے اوپر کوئی نیا علم نیا جادو نہ چلے. کیل کرائی جائے. کیل پہلے توڑ. بھائی میرے یادداشت جو ہے 90% بھی کھوئی ہوئی ہے، اور نہ مجھے نماز، نہ قرآن پاک، نہ وضو، کچھ بھی چیزیں نہیں یاد رہتی. اپنے تحفظ کے لیے کچھ دیر پہلے میں نے نا وہ کیا کہتے ہیں آیت الکرسی اپنی مطلب جیب میں پرس میں رکھی ہوئی تھی، تو مجھے فیل ہونا کہ کہیں مجھے واش روم کی ضرورت کے لیے تو میں بے ادب ہو جاتی، تو وہ میں نے پھر چھوڑ. بہت خوف آتا ہے قبروں سے، جنازے والے گھر میں، گلی سے جنازہ. ابھی بڈھی ہو رہی ہوں تو جو ایسے مسئلے نا کہ میری سے سمجھ سے باہر ہو گئے ہیں. اب تب آئی ہوں کہ میرا ہے کوئی نہیں رہا. اچھا جی آپ فرما رہے کہ کیل کیا کرنا ہے؟ کیل کرنی ہے. کیل کے ساتھ ان کا گھر کیلنا پڑے گا. پہلے توڑ کرنا پڑے گا کہ جو کیا گیا ہے اس کو توڑا جائے. پھر کیل کرنی پڑے گی 4 کیلوں پہ لے کر عملیاتی طور پر ان کے گھر کے چاروں کونوں میں وہ کیل لگائے جائیں. ان کے باندھنا پڑے گا کہ کوئی بھی شخص کچھ کرے تو ان پر اثر نہ پہنچے، اور انہیں وہ ایک حفاظتی حصار لگایا وائر لگا دی جاتی ہے گھر میں، اور انہیں بڑا گوشت، مرگ اور سودک تینوں جگہیں چھوڑنی پڑیں گی. بڑا گوشت، مرگ والا گھر، اور جس جگہ پہ بچہ نیا پیدا ہوا، چھلے والا گھر جسے ہم وہاں نہیں جانا، وہاں نہیں، 40 دن تک بالکل نہیں جانا. اب دیکھیں ایک بلکہ قبروں سے گزرتی جنازہ کہیں سے دور ہوتا ہے، جیسے سامان کا وہ لگا لو وہ کرشی والوں کا، تو میں بیمار ہو جاتی ہوں اور مجھے خوف آتا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ آپ نے 3 چیزوں پہ نہیں جانا. نہیں جاتی، میں جاتی بھی نہیں. ایک بات آپ کے خیال میں علاج تو قبرستان جنگ آتا ہے، وہ ساتھ رہیے گا، تو پڑھتی رہتی ہوں. ان کا علاج یہی ہے جی خوف آتا ہے حد درجہ کہ ان کو پہلے ان کا گھر صاف کرنا پڑے گا. صاف کیسے؟ مطلب دھونا پڑے گا؟ کیا کرنا؟ نہیں دھونا نہیں پڑے گا، وہ جو سایہ وہاں پہ اسے بگانا پڑے گا. اس کے لیے عملیات کرنا پڑے گا، بگانا پڑے گا. پھر ان کو طویل دینے پڑیں گے، ان سے نہائیں، اپنے گلے میں ڈالیں، دھونے دیں. انشاءاللہ یہ ہفتے بعد میں ٹھیک ہو جائیں گی بالکل. بلال بھائی تھوڑی سی میں آپ کی بات کو دوبارہ کاٹ رہی ہوں. تو آپ نے پتہ نہیں کب دکھایا تھا وہ جو دربار تھا سندھ کی طرف. اچھا. تو مجھے میری بھابھی نے بتایا دوسری والی چچا زاد کے رشتے میں، انہوں نے کہا باجی آپ وہاں پہ جاؤ. بلال بھائی نے دکھایا 3 دن وہاں پہ آدمی رہے تو وہ صحیح ہو جاتا. میں بہت کوشش میں رہی کہ میں وہاں چلی جاؤں، چلو میں صحیح ہو جاؤں. مجھے کسی پہ نہ شک کی بات نہ رہے گا، نہ کوئی بات بلے، کیونکہ رشتے داروں میں پھٹے بہت سے ہو جاتے ہیں. جا کے ٹھیک ہو جاتا ہے شاہ جی بندہ، اور بڑی ہونے سے ناتے سے سب ایک بات بلال بھائی، دل میں کچھ ہوگا تو پھر ہوگا نا، خوب ہوگی تو پھر ہوگی. ہاں جو کہا نا کیل والا، یا اسی طرح جو ہے نا وہ دوست بھائی نے کہ ادھر جا کے کرنا. دیکھیں آیت الکرسی سے اگر کیل نہیں ہوتی، اگر شیاطین جو شیطان بتاتے خود کہتا ہے آیت الکرسی کے پڑھنے کے بعد میں نہیں آتا، تو یہ کیل کیا پورے گھر کو رسیاں باندھ لیں، شیطان نہیں روکیں گے. یہ پکی بات ہے. اللہ کا کلام پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں. یہ کیل والی بات اور اسی طرح ہنڈیاں جلانے والی یہ صحابہ کے قرآن پڑھنے میں بڑا فرق ہے. میرے قرآن پڑھنے میں آپ کے اور صحابہ کے قرآن میں فرق ہے. دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں آپ عملیات نہ کریں، وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو بھی کیلوں کے عملیات ہیں نا یہ عملیات نہیں، یہ دعا ہے، یہ دعائی ہے، دعائی نہ لے توکلت اللہ مر جائے. دیکھیں میں بتاتا ہوں، یہ دعائی ہے. یہ ان کا تجربہ نہیں ہے ان کا، یہ سے پڑھ کے بول رہے ہیں. ہمارا پریکٹیکل ہے، ہم بولتے ہیں، ہم کرتے ہیں. آج ایک بہت قیمتی کویسچن ہے جی. اللہ کے نبی کو چاہے زروان پر جانے کی حاجت کیوں محسوس ہوئی؟ بہت بڑا سوال ہے. چاہتے تو فلک اور ناس تو نازل ہو گئی تھی، چاہے زروان پر جا کے وہ سوئیاں اور وہ بال کیوں نکالنے کی ضرورت کیا تھی؟ میں بتاتا ہوں، یہ ہے اصل ریزن. یہ پیشنٹ میرے سامنے آ جائے ساری چیزیں بات کی ہے کہ وہ رسیاں کھولنے کی، گانٹے کھولنے کی ضرورت پھر کیوں تھی؟ رسیاں کھولنے والی اس کے اوپر آیت الکرسی پڑھی گئی، فلک ناس پڑھی گئی، لیکن اللہ کے رسول نے کیل لگائے ہیں. اللہ کے رسول نے کائنات کو لے کر چاہے زروان پر جانا بندے ہیں بھائی، گناہگار بندے ہیں، وہ اللہ کے رسول تھے. وہ اتنی مختلف مسالوں کو ساتھ جوڑنا جو ہے نا یہ بالکل ہی ناجائز ہے. اتنی مختلف مسالوں کو قاری صاحب نہ جوڑے. وہ ایک بات میں آپ کی سن لوں گا نا، میں بعد میں آپ کی 2 سنوں گا.
اتنی مختلف مسالوں کو، عملیات کی مسال کو نبی کے ساتھ جوڑنا یہ نامناسب بات ہے، اس کو نہیں کرنا. ہم نے ساری باتیں سنی ہیں. تجزیہ جو ہے وہ آپ کا اپنا ہے، آپ جیسے چاہیں علاج کرائیں، لیکن جو بھی آپ علاج کرائیں گے وہ آپ کا اپنا ہوگا. لیکن یہ بات بالکل حتمی طور پہ لیبارٹری پروون ہے کہ ڈیمنشیا ایک ریکگنائز سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہے، اور ڈیمنشیا کے لیے میڈیسنز جو ہیں وہ کچھ حد تک افیکٹ کرتی ہیں، اس کے بعد وہ نہیں کرتی. لیکن پیشنٹ کو آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کوئی بھی ڈاکٹر جو ہے وہ نہیں کر سکتا. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو ثانیہ دے اور ثانیہ بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے.